अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बेसिक्स ऑफ आईसीटी। मैं हूँ सना मुख्तार। अब देख लेते हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कितने किस्म का होता है। वैसे तो आप सब लोगों को ये तमाम चीज़ें पता हैं, लेकिन थोड़ा सा इन डिटेल ज़रूर डिस्कस करते हैं ताकि विजन जो है वो ज़रूर क्लियर हो जाए कि कितने किस्म की एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं और उनका इस्तेमाल जो है वो कैसे है। तो देयर आर बेसिकली 3 टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यानी ऐप्स 3 किस्म की होती हैं। नंबर 1 इज़ दी desktop applications, number 2 is the mobile application and number 3 is the web based application। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारी जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है वो किस तरह काम करती हैं। डेस्कटॉप एप्लीकेशंस जो हैं वो बेसिकली हर सिस्टम के ऊपर आपको अलग अलग इंस्टॉल करनी पड़ती है। फॉर एग्जांपल हम एक लैब में मौजूद हैं और लैब में 20 या 30 पीसी इस वक्त हमारे पर रखे हुए हैं, तो इन तमाम 30 या 20 पीसीस के ऊपर हमें अगर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है तो वो हमें सेपरेटली हर सिस्टम के ऊपर जाके इंस्टॉल करनी पड़ेगी। यानी इट इज़ बेसिकली सिस्टम डिपेंडेंट, एक सिस्टम के लिए ही फ़िलहाल काम करती है, तो हर एक के लिए सेपरेट होती है। कन्फाइन टू द फिज़िकल लोकेशन, यानी एक ही लोकेशन के ऊपर कन्फाइन है। डेफिनेटली जहाँ आपका लैपटॉप या कंप्यूटर रखा हुआ है तो आपकी एप्लीकेशन भी वहीं काम करेगी। सिक्योर है, सिक्योरिटी के हवाले से देखें तो डेस्कटॉप एप्लीकेशंस आर दी मोर सिक्योर ऐप्स। इस साथ ही साथ जो जितनी भी डेस्कटॉप एप्लीकेशंस हैं दे आर स्ट्रिक्टली बाउंड टू दी हार्डवेयर, यानी जो हार्डवेयर है उसके हिसाब से एप्लीकेशंस जो हैं वो बनाई जाती हैं और इंस्टॉल की जाती हैं। जब भी आप कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करने लगते हैं तो वहाँ आपको जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो डिस्प्ले होती हैं कि फॉर एग्जांपल 32 MB हमें चाहिए इसके लिए, या जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो ये वाला होना चाहिए। तो जब भी आप इस CD लें या ऑनलाइन कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हों तो वहाँ उसकी रिक्वायरमेंट्स या स्पेसिफिकेशंस मौजूद होती हैं जो कि बेस्ड होती हैं हार्डवेयर के साथ। डेस्कटॉप एप्लीकेशंस जो हैं दे डोंट नीड वेब एक्सेस टू फंक्शन, यानी अगर हम इंटरनेट फैसिलिटी की बात करें तो उसको इंटरनेट नहीं चाहिए काम करने के लिए, ऑफलाइन मोड में बहुत आराम से काम करती हैं। डेस्कटॉप एप्लीकेशंस जब हम इंस्टॉल करते हैं तो आप देखते हैं कि कंप्यूटर के ऊपर एक शॉर्टकट जनरेट होता है जिसमें साथ एक एरो सा होता है। मोबाइल एप्लीकेशन के हवाले से आइकन जनरेट होता है और यहाँ जो आइकन जनरेट होता है वो शॉर्टकट की फॉर्म में जनरेट होता है। द सेकेंड फॉर्म इज़ दी मोबाइल ऐप्स। मोबाइल ऐप्स आप देखते हैं कि आपके फ़ोन में भी बहुत ज़्यादा इंस्टॉल्ड हैं, मेरे फ़ोन में भी हैं, और हम हर वक्त हमारे हाथ में रहती हैं और हम कभी भी कहीं भी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर हम कन्फाइन टू दी वन प्लेस की बात करें तो दे आर नॉट कन्फाइन टू दी वन प्लेस, आपके साथ मूव करती हैं, जहाँ जहाँ आपका मोबाइल जाता है वहाँ वहाँ मूव करती हैं। दे आर स्पेसिफिकली डिज़ाइंड फॉर मोबाइल्स, यानी जो भी आपकी एप्लीकेशन मोबाइल बेस्ड होंगी वो आपके मोबाइल को देखते हुए और उसके ऑपरेटिंग सिस्टम को देखते हुए बनाई गई हैं। यानी अगर हम एप्पल की बात करें तो iOS के ऊपर आपकी जो एप्लीकेशंस हैं वो डिफरेंट हैं, और जो आपकी एंड्रॉयड की बात करें तो उसके ऊपर एप्लीकेशन डिफरेंट है। या हम ये कह सकते हैं कि प्रोग्रामर जब एक एप्लीकेशन लॉन्च करने लगता है तो वो iOS के लिए अलग एप्लीकेशन बनाता है और विद द सेम फीचर्स, और एंड्रॉयड के लिए अलग एप्लीकेशन डेवलप करता है डेफिनेटली विद द सेम फीचर्स। आइकॉन्स को देखें तो जिस तरह मैंने अभी कहा कि डेस्कटॉप के अंदर शॉर्टकट प्रोड्यूस होता है, लेकिन जो आपकी मोबाइल ऐप्स है उसके अंदर आइकॉन प्रोड्यूस होता है। अब व्हाट इज़ द बेसिक डिफरेंस बिटवीन आइकॉन एंड दी शॉर्टकट? आइकॉन जो है वो मेमोरी ज़्यादा कंज्यूम करता है एज़ कम्पेयर टू दी शॉर्टकट। तो डेस्कटॉप के अंदर क्योंकि स्पेस वैसे ही ज़्यादा होती है, तो जब आप डेस्कटॉप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो उसमें शॉर्टकट क्रिएट होता है और मोबाइल के अंदर आइकॉन क्रिएट होता है। डेफिनेटली अगर हम डिमांड के हवाले से बात करें तो मोबाइल एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा डिमांड में है, क्योंकि ट्रेंड की बात है। एक वक्त था जब डेस्कटॉप एप्लीकेशंस का बहुत ज़्यादा ट्रेंड था, लेकिन अब क्योंकि मोबाइल फ़ोन्स हमारे हाथों में हैं और हम मोस्टली अपने काम मोबाइल फ़ोन के ज़रिए करते हैं, तो इसलिए मोबाइल एप्लीकेशंस आर मोर ट्रेंडी एज़ कम्पेयर टू दी डेस्कटॉप एप्लीकेशंस। और डाइवर्सिटी के हिसाब से भी अगर हम देखें तो मोबाइल फ़ोन्स की जो डाइवर्सिटी है वो ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारे काम हैं जो कि हम कर सकते हैं डिफरेंट एप्लीकेशंस को यूज़ करते हुए।
सो हम ऑपरेटिंग सिस्टम के हवाले से बात कर रहे थे. देयर आर बेसिकली 2 काइंड्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि मेजरली हम यूज़ करते हैं, जिसमें आप फ़ोन्स देखते हैं कि आपके पास एप्पल के फ़ोन्स हैं और आपके पास गूगल के फ़ोन्स हैं. सो एंड्रॉयड जो है उसका जो वेंडर है वो गूगल है, जबकि iOS का जो वेंडर है वो एप्पल है. एंड दे आर 2 डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि पर्टिकुलर डिवाइसेस के ऊपर इंस्टॉल्ड है. और जो एप्लीकेशन, यानी जब आप मोबाइल एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो आपको इनके ख़ास प्ले स्टोर पर जाके, यानी iOS के लिए आपको एप्पल प्ले स्टोर पर जाना पड़ता है और एंड्रॉयड के लिए आपको एंड्रॉयड यानी गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल कर सकते हैं डिफरेंट अपनी एप्लीकेशंस को. जो एंड्रॉयड की एप्लीकेशंस हैं ये एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर डेवलप्ड होती है और जो iOS की है वो Xcode के अंदर डेवलप होती हैं. तो क्या डेवलपिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इसमें आपके लिहाज से कोई फ़र्क है? बिल्कुल फ़र्क है, टेक्नोलॉजी का भी फ़र्क है और जो लैंग्वेज हम यूज़ करते हैं इसको डेवलप करने के लिए, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उसका भी डिफरेंस है. जैसे कि एंड्रॉयड के अंदर जो मैं यूज़ करता हूँ वो XML फ्रंट एंड के लिए यूज़ करता हूँ और इसकी जो बैक एंड जावा के अंदर होती है. और इसी तरीके से जो iOS है, iOS के लिए स्विफ्ट UI को मैं फ्रंट एंड के लिए यूज़ करता हूँ और जो स्विफ्ट की लैंग्वेज है उसको बैक एंड के लिए यूज़ करता हूँ. ठीक है, तो यूज़र का ट्रेंड जब आप देखते हैं तो किस तरफ है, एंड्रॉयड की तरफ या iOS की? बेसिकली अगर पाकिस्तान के हिसाब से बात की जाए तो एंड्रॉयड में ज़्यादा, क्योंकि एंड्रॉयड के फ़ोन जो हैं वो लेस एक्सपेंसिव है एज़ कम्पेयर टू iOS. तो वो एप्पल की डिवाइसेस बेसिकली डेवलपर्स हों या यूज़र्स हों वो अफोर्ड नहीं कर सकते, इसलिए एंड्रॉयड का ट्रेंड जो है वो थोड़ा ज़्यादा है. ठीक है. अच्छा, जब हम कोई भी एप्लीकेशन डेवलप कर रहे होते हैं तो क्या हमें ये देखना पड़ता है मोबाइल के से अलावा कि अगर हमने वही एप्लीकेशन अपने डेस्कटॉप पे यूज़ करनी हो तो क्या उसके लिहाज से भी ऑपरेटिंग सिस्टम की कोई स्पेसिफिकेशन होती है? हाँ, बेसिकली अब इसमें 2 क्वेश्चंस आ जाते हैं. एक iOS का, अगर iOS आप फॉर एग्जांपल आप iOS के अंदर कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं तो उसके जो डिज़ाइनिंग है वो अगर आप स्विफ्ट UI के अंदर करते हो तो वो तीनों प्लेटफॉर्म पे, गेयर पे भी चल सकती है, मोबाइल पे भी चल सकती है और डेस्कटॉप पे भी चल सकती है. लेकिन अगर एंड्रॉयड की बात करें तो फिर एंड्रॉयड के अंदर इसकी डेवलपमेंट जो है आप एंड्रॉयड स्टूडियो के अंदर नहीं करेंगे, बल्कि इसके क्रॉस प्लेटफॉर्म है, जैसे Xamarin है और Flutter है, उनको यूज़ करते हुए आपने वो जो है ना वो आप क्रॉस प्लेटफॉर्म पे मतलब सिंगल कोड बेस आप एप्लीकेशन सब जगह पे चला सकते हैं. मैं एंड्रॉयड यूज़र हूँ, एंड्रॉयड को प्रेफर करूँगा इसलिए क्यों, सबसे पहले बात ये है कि ये ईज़ी टू यूज़ है. इंटरेक्ट आप इसके साथ ज़्यादा अच्छा तरीके से कर सकती हैं. आप APK फाइल्स हो गई या ओपन सोर्स फाइल्स हो गई, उनके साथ इजीली आप इंटरेक्ट कर सकते हैं. और अगर आप इसको अपने डेस्कटॉप के साथ या लैपटॉप के साथ आप इसको कनेक्ट करते हैं तो इजी टू यूज़ होता है. इसके लिए अलग से आपको सॉफ्टवेयर वगैरह नहीं चाहिए, रेडी टू यूज़ है, प्लग एंड प्ले टाइप सीन है. तो इस तरह से इनको यूज़ करना आसान है. तो इसीलिए मैं एंड्रॉयड यूज़र हूँ, एंड्रॉयड को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ मैं इसी वजह से. नाउ लेट्स कंपेयर द डेस्कटॉप ऐप्स एंड द मोबाइल ऐप्स और देखते हैं कि क्या फ़र्क है दोनों में. सबसे पहले स्क्रीन साइज़ के हवाले से डेस्कटॉप एप्लीकेशंस हैव डेफिनेटली अ लार्जर स्क्रीन एंड मोबाइल ऐप्स डेफिनेटली उसकी स्क्रीन के हवाले से उसकी जो स्क्रीन है वो छोटी होती है, तो आपका जो व्यू है वो इट्स काइंड ऑफ अ स्मॉलर साइज व्यू एज़ कम्पेयर टू द डेस्कटॉप ऐप व्यू. नेविगेशन बार को देखें तो डेस्कटॉप एप्लीकेशन में जो आपका नेविगेशन बार है वो फिक्स्ड होता है, इट कैन जस्ट स्क्रॉल डाउन अप एंड डाउन. जबकि अगर हम मोबाइल ऐप की बात करें तो आगे आप पुल डाउन मेन्यूज़ हैं और आप उसको पुल कर सकते हैं और उसको डाउन कर सकते हैं. एंड देयर आर डिफरेंट वेज़ जिसके अंदर आप उसको डील कर सकते हैं, यानी आप जेस्चर्स के साथ उसको क्रॉस कर लें या उसको ओपन कर लें. तो देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ नेविगेशन बार जो कि आपको मोबाइल एप्लीकेशन में अवेलेबल है. इंट्रैक्शन के हवाले से अगर डेस्कटॉप पे देखें एप्लीकेशन को तो सिर्फ आपके पास जो 4 कर्सर हैं, अप डाउन लेफ़्ट एंड राइट, तो ये 4 कर्सर जो हैं वो काम करते हैं आपकी इंट्रैक्शन के लिए. जबकि मोबाइल एप्लीकेशन में दे आर डिफरेंट जेस्चर्स जो कि आप अपनी फिंगर के साथ, अपने वॉइस के साथ, अपने टच के साथ जो है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं. द सेकेंड डिफरेंस इज़ दी ऑफ द नेविगेशन बार. अगर हम अपने डेस्कटॉप को देखें तो हमारा जो नेविगेशन बार है वो फिक्स्ड होता है, इट कैन जस्ट स्क्रॉल अप एंड डाउन. जबकि अगर हम मोबाइल की बात करें तो हमारे पास पुल डाउन मेन्यूज़ हैं जो कि हम पॉप कर सकते हैं. डिफरेंट आपके पास मेन्यू पॉप होते हैं और आप उनको कैंसिल कर सकते हैं. उनकी जो अपीयरेंस है वो डिफरेंट होती है एज़ कम्पेयर टू दी डेस्कटॉप एप्लीकेशंस. इंट्रैक्शन को देखें तो डेस्कटॉप में सिर्फ 4 कर्सर्स आपको अवेलेबल हैं जिसमें अप, डाउन, लेफ़्ट और राइट कर्सर आपके पास हैं जिसमें आप जो है इंट्रैक्शन कर सकते हैं अपनी ऐप्स के साथ. लेकिन जो मोबाइल ऐप है उसमें डिफरेंट जेस्चर्स के ज़रिए आप अपनी ऐप से इंटरेक्ट करते हैं. वो जेस्चर जो है वो सिर्फ टच का हो सकता है,
وہ جیسچر وائس کا ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ ٹچ میں بھی آپ کتنی دیر تک ٹچ کرتے ہیں اس کو تو وہ ہائی لائٹ ہو جائے یا وہ ڈفرینٹ فنکشن کرنا شروع کر دے، تو دیر آر ڈفرینٹ جیسچرز جو کہ کام کرتے ہیں موبائل ایپ میں. اس کے علاوہ اگر آرگنائزنگ کانٹینٹ کی بات کریں تو ڈیسک ٹاپ اپلیکیشنز بیسکلی ایک کالم کے اندر اپیئر ہوتی ہیں، ڈفرینٹ کالم جس طرح ایک میگزین میں یا ایک نیوز پیپر میں آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں، جبکہ جو موبائل اپلیکیشن ہے وہ دونوں فارمز میں اویلیبل، یعنی پورٹریٹ فارم کی بات کریں یا لینڈسکیپ فارم کی بات کریں تو دونوں فارمز اویلیبل ہیں جس کے اندر موبائل ایپ ڈسپلے ہو سکتی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ جب آپ روٹیشن آن کرتے ہیں تو وہ لینڈسکیپ فارم میں چلی جاتی ہے پورٹریٹ فارم سے. اسکرولنگ کو دیکھیں تو اسکرولنگ جو ہے وہ دونوں میں اویلیبل ہے، ڈیسک ٹاپ میں بھی آپ اسکرول کر سکتے ہیں اپنی ایپ کو، اور جو موبائل فون ہے ڈیفینیٹلی اس میں بھی اسکرول جو ہے وہ ہو سکتا ہے، لیکن لینتھ کا فرق ہے. کیونکہ اگر ہم ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن کی بات کریں تو اس میں فکسڈ وڈتھ ہے اور اس کی اسکرین بڑی ہے، تو آپ کو بہت زیادہ اسکرول نہیں کرنا پڑتا اپنے پیج کو ڈاؤن کرنے کے لیے، جبکہ جو موبائل ہے اس کو آپ کو زیادہ اسکرول کرنا پڑتا ہے کیونکہ تمام فنکشنز وڈتھ کے بجائے لینتھ میں آ جاتے ہیں، اس لیے اس کی جو اسکرولنگ ہے وہ زیادہ ہوتی ہے ٹو گو انٹو دا ڈیٹیل فنکشنز. فنکشنالٹی کو دیکھیں تو ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن جو ہے وہ بیسکلی میجر ٹاسک جو ہے وہ پرفارم کرتی ہے، جبکہ جو موبائل اپلیکیشن ہے اس کے جو ٹاسک ہیں وہ ابھی تک ایکسپیریمنٹل ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس میں کم ہیں، ڈیفینیٹلی دیر آر مینی فیچرز جو کہ ہم موبائل اپلیکیشن کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور ایکسپیریمنٹل اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ابھی تک اٹ از ناٹ فکس، یعنی ہم ڈیلی بیسس پہ پروگرامرز جو ہیں وہ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں کہ کیا ہم یہ کام موبائل ایپ کے ساتھ کر سکتے ہیں یا ہم یہ نیو فیچر موبائل اپلیکیشن میں ایڈ آن کر سکتے ہیں یا نہیں. جبکہ جو ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن ہے اس کی فنکشنلٹی زیادہ اس لیے ہے کیونکہ ڈیفینیٹلی زیادہ میموری اویلیبل ہے، اور جو فنکشنلٹی ہے ہارڈ ویئر کے حوالے سے وہ بھی زیادہ ہے، اس لیے جو بڑا ٹاسک ہے وہ بہت آسانی سے ہم اپنے ڈیسک ٹاپ اپلیکیشنز کے ذریعے کر سکتے ہیں. لیکن موبائل اپلیکیشن بھی کم نہیں ہیں، اور جس طرح کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ موبائل اپلیکیشنز آر مور ٹرینڈی اور ہم ایکسپیریمنٹ بھی کر رہے ہیں. سو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی بھی اپلیکیشن دوسری ٹائپ سے کم ہے. ہماری بیسیکلی اپلیکیشن ہوتی ہیں ویب بیس، لیکن وہ موبائل پہ بھی آپ اس کو جو ہے ہم لوگ اس کو رسپانسو کر کے بناتے ہیں، موبائل پہ بھی آپ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. رسپانسو سے کیا مراد ہے؟ موبائل رسپانسو سے جو ہم لوگ اس میں جو کوڈ کرتے ہیں فرنٹ اینڈ والے، وہ اس میں ایسا کوڈ کرتے ہیں کہ وہ موبائل پہ بھی اس کے حساب سے ایڈجسٹ ہو جائے، اس کے حساب سے وہ جتنی اس کی ویٹ چینج ہوتی ہے موبائل براؤزر کے حساب سے، تو وہ اس کو رسپانسو کہتے ہیں کہ موبائل پہ بھی صحیح سے. اس طرح اگر ہم دیکھیں کہ اگر ہم ڈیسک ٹاپ کی وڈتھ زیادہ ہوتی ہے اور موبائل کی جو اسکرین ہے اس کی وڈتھ کم ہوتی ہے تو پھر کالمز کس طرح سے ایڈجسٹ ہوتے ہیں؟ ویب سائٹ کو آپ لوگ کیسے ایڈجسٹ کرتے ہیں؟ بیسیکلی ہم لوگ اس میں بوٹ اسٹریپ فریم ورک یوز کرتے ہیں، وہ گریڈ ویو ہے، اس میں ہم لوگ ڈیوائڈ، اس میں ہم کوڈ ایسا کرتے ہیں کہ ڈیسک ٹاپ کے لیے جو ہوگا اسکرین کا جو مطلب جو بھی ہم لوگ ایک ٹیکسٹ شو کر رہے ہیں تو وہ اس کی جو ویڈتھ ہے وہ اتنی شو ہوگی. جب وہ موبائل پہ جائے گی تو وہ 2 حصوں میں ڈیوائڈ بھی کر سکتے ہیں، اس کو جو اپروپریٹ سائز ہوتا ہے اس کے حساب سے ہم اس کو سیٹ کرتے ہیں. سو فار دس ٹاسک ایکچولی کہ آپ موبائل پہ بھی دکھا سکیں اپنی اپلیکیشن کو، ڈیسک ٹاپ پہ بھی دکھا سکیں، تو ایکچولی پیچھے بیک اینڈ کی پروگرامنگ تو ساری وہی ہے. فرنٹ پہ ہمیں جو HTML ہوتی ہے، HTML میں ہم لوگ وہاں پہ بوٹ اسٹریپ جب فریم ورک یوز کرتے ہیں تو اس کی کچھ کلاسز ڈیفائن ہوتی ہیں کہ اگر آپ نے اسکرین وڈتھ کے حساب سے، اگر اسمال اسکرین ہے ٹیبلٹ پہ یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے حساب سے آپ نے اس کا سائز کیا رکھنا ہے. بیسیکلی جو آپ کو کنٹینٹ شو ہو رہا ہوتا ہے ویب پہ، وہ چھوٹے پارٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں اس کو. تو وہ پارٹس میں ہم ڈیفائن کرتے ہیں کہ یہ آپ نے اگر ٹیبلٹ پہ ہوگا تو اس پارٹ کا سائز کتنا ہوگا، وہ اس میں ہم ڈیفائن کرتے ہیں اس کے HTML کے اندر. ٹرینڈ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ کن اپلیکیشنز کا ٹرینڈ زیادہ ہے، یا جو بینگ اے وینڈر آپ کے پاس ڈیمانڈ جو ہے وہ ویب اپلیکیشن کی زیادہ ہے یا ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن کی زیادہ ہے؟ ڈیمانڈ تو ویب کی زیادہ ہے، لیکن کیونکہ جو یوزرز جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ موبائل پہ جو ہے شفٹ ہو رہے ہیں، تو اس کے حساب سے ہمیں رسپانسونیس کا جو ہے اس کا خیال رکھنا ہوتا ہے. یعنی کہ یوزرز ابھی جو ہیں ڈیسک ٹاپ براؤزر پہ کم، موبائل براؤزر پہ زیادہ یوز کرتے ہیں. The third type
ऑफ दी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यानी एप्लीकेशन जो तीसरी टाइप है वो है वेब बेस्ड एप्लीकेशन, यानी वो एप्लीकेशन जिनको ना तो आपको इंस्टॉल करना पड़ता है ना डेस्कटॉप पे ना ही अपने फ़ोन के ऊपर, बल्कि आप सिर्फ अपने ब्राउज़र को खोलते हैं और अब जो भी एप्लीकेशन अवेलेबल हैं उसको सर्च करते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। अब वेब एप्लीकेशन में, डेस्कटॉप में या मोबाइल एप्लीकेशन में क्या फ़र्क है? बेसिकली अगर हम देखें तो जो सबसे मेन जो डिफरेंस है वो ये है कि उसको इंटरनेट की ज़रूरत होती है रन करने के लिए, यानी आप ऑफलाइन मोड में अगर हैं और आपके पास इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है तो वेब एप्लीकेशन रन नहीं हो सकती। डेफिनेटली यू नीड इंटरनेट टू वर्क ऑन दी वेब ऐप। लेकिन जो दूसरा इम्पॉर्टेंट फंक्शन है वेब एप्लीकेशन के हवाले से कि दे आर नॉट कन्फाइंड टू द प्लेस, यानी आप जब चाहें जहाँ चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ जहाँ आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी है वहाँ वहाँ आप वेब एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ जो फ़ायदा है वो ये है कि आपकी मेमोरी कंज्यूम नहीं होती, क्योंकि आपको वेब एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं करना पड़ता और ऑनलाइन अवेलेबल है, आप सिर्फ जाएं, ओपन करें और इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। डिवाइस इंडिपेंडेंट है, यानी जिस तरह हम पहले बात कर रहे थे कि एवरी एप्लीकेशन इज़ बेसिकली डिज़ाइंड इन कंसिडरेशन ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम। iOS है, एंड्रॉयड है, डेस्कटॉप है, विंडोज़ के लिए बनाया गया है, मैक के लिए बनाया गया है। लेकिन जो आपकी वेब एप्लीकेशन है वो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कनेक्ट कर सकती हैं, किसी भी हार्डवेयर को एड्रेस कर सकती हैं। दे अपडेट देमसेल्व्स, आपको उसको अपडेशन नहीं करनी पड़ती। जिस तरह आप मोबाइल एप्लीकेशंस में देखते हैं कि रात को व्हाट्सएप अमूमन बैकअप कर रहा होता है, या डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं जो कि कहती हैं जी अपडेट इंस्टॉल कर लीजिए, चाहे डेस्कटॉप की हैं चाहे मोबाइल की हैं। सो वेब एप्लीकेशंस को अपडेशन नहीं देनी पड़ती, डेफिनेटली वो इंस्टॉल नहीं है आपके सिस्टम के ऊपर, तो इसलिए अपडेट भी रिक्वायर नहीं होती। एंड दे कैन बी एक्सेस एनीवेयर, इट इज़ द मेन फैसिलिटी ऑफ द वेब एप्लीकेशन। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। काइंडली एक तो स्टूडेंट्स को ये गाइड कीजिएगा कि फ्रंट एंड डेवलपर और बैक एंड डेवलपर में क्या डिफरेंस होता है? फ्रंट एंड डेवलपर में ये फ़र्क है कि जो हम यूज़र्स को दिखा रहे होते हैं, यूआई कह लें कि जो यूज़र इंटरेक्ट करता है, अगर किसी वेबसाइट पे आप जाती हैं तो यूज़र को जो चीज़ नज़र आती है, कोई डिज़ाइन वगैरह, वेबसाइट की कोई इमेजेस वगैरह, लोगो वगैरह जो चीज़ होती है वो फ्रंट एंड डेवलपर डिज़ाइन करता है, जो यूज़र को इंटरेक्ट कर सकें। उसके बैक एंड पे जो प्रोसेस हमारा चल रहा होता है, कोई फॉर्म सबमिट हो रहा होता है, वो हमारा बैक एंड डेवलपर होता है। कोई डाटाबेस से हम चीज़ें स्टोर करवा रहे होते हैं, या डाटाबेस से हमने कोई स्टोर वाली चीज़ें हम फेच करवा रहे होते हैं अपने पास यूज़र्स को दिखाने के लिए, वो बैक एंड डेवलपर का काम होता है। मैं PHP का फ्रेमवर्क है कोऑर्डिनेटर, उसमें मैं काम कर रहा हूँ। और करंटली कौन सा प्रोजेक्ट बिल्डअप कर रहे हैं आप? अभी मैं जो सा प्रोजेक्ट बिल्ड कर रहा हूँ वो है एक स्टूडेंट बेस है, उसमें जर्नल्स भी बनते हैं, चैट्स भी हैं और कैलेंडर का भी काम है। फ्रंट एंड डेवलपिंग में जो आपका किसी भी ऐप का कोई इंटरफेस होता है वो आपका फ्रंट एंड डेवलपिंग में आता है, और उसके पीछे जो प्रोसेस हो रहा होता है वो आपका बैक एंड में आता है। विजुअल में जो आपको होता है वो आपका फ्रंट एंड में होता है, फ्रंट एंड डेवलपिंग में। तो कौन से सॉफ्टवेयर में काम करती हैं आप मोस्टली? मैं टूल जो यूज़ कर रही हूँ वो ब्रैकेट यूज़ कर रही हूँ इसके लिए, और टेक्नोलॉजीज़ जो हैं वो HTML, CSS, jQuery और फ्रेमवर्क, बूटस्ट्रैप फ्रेमवर्क में काम कर रही हूँ। ये हमारी एप्लीकेशन है। पहले हमने यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स शो करवाए हैं, जिसमें हमने बताया हुआ है कि हमारे पास कितनी टोटल रिपोर्ट्स जनरेट हो रही हैं, हमारे पास कितनी एंट्रीज़ है, कितना डाटा है हमारे पास। उसके बाद हमने जो जितनी भी हमारे पास लेटेस्ट रिपोर्ट्स आएंगी वो हमने यहाँ पर शो करवा दी हैं। उसके बाद जो हमारे पास लॉग्स आ रहे हैं और हमारे पास कोई भी नोटिफिकेशन आता है, कुछ भी क्रिएट होता है तो वो यहाँ पे नोटिफिकेशन आता है, वो हमने शो करवाया हुआ है यहाँ डैशबोर्ड पे। अच्छा, तो हमने आज अपने एक्सपर्ट ओपिनियन ली और हमने देखा कि सॉफ्टवेयर कैसे डेवलप होता है, कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि यूज़ हो रही हैं, फ्रंट एंड बैक एंड डेवलपर्स में क्या फ़र्क है, मोबाइल एप्लीकेशन किस तरह बनाई जाती है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन किस तरह बनाई जाती है। लेकिन अब जब सॉफ्टवेयर बन गया एंड इट इज़ रेडी टू डिलीवर टू दी क्लाइंट, अब हमें ये जानना है कि क्या उसका कोई टेस्टिंग मैकेनिज्म है और क्या उसमें जो अगर कोई बग है तो वो किस तरह रिमूव होता है। तो हमारे साथ अरूसा मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी अरूसा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो ये बताएं कि आप यहाँ पे किस पोस्ट पे काम कर रहे हैं? मैं यहाँ पे क्वालिटी एश्योरेंस एनालिस्ट के पोस्ट पे हूँ। ठीक है। बीइंग अ क्वालिटी एश्योरेंस एनालिस्ट, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे अरूसा के व्हाट इज़ अ बग?
اگر کسی ویب سائٹ میں کسی فنکشنالٹی میں کوئی ان ایکسپیکٹڈ ایرر آ جاتا ہے اور وہ ہنڈر کر دیتا ہے کسی پروسیس کو, کسی بھی فلو کو ہنڈر کر دیتا ہے, تو اسے ہم بگ کرتے ہیں. So to test software, is there any rule or mechanism جو کہ آپ فالو کرتے ہوں؟ جی, جیسے ہر کمپنی کا الگ الگ جو ہے وہ کلچر ہوتا ہے, اس طرح ہماری کمپنی کا بھی یہ کلچر ہے کہ سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہمارے لیے چیز ہوتی ہے وہ کلائنٹ ریکوائرمنٹس ہوتی ہے. سب سے پہلے ہم جب بھی کسی ویب سائٹ کو چیک کرتے ہیں تو ہم موسٹلی پریفر یہ کرتے ہیں کہ ہم کلائنٹ ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ ان کو چیک کریں. اس کے بعد کوئی ایررز اور بگس جو ہے وہ آ جاتے ہیں تو ہم ان کو چیک کرتے ہیں. اس کے بعد تھرڈ نمبر پہ ہم یوزر ایکسپیرینس اور یوزر انٹرفیس کے اکارڈنگ جو ایشوز ہیں ہم ان کو کلیئر کرتے ہیں. اور فورتھ نمبر پہ ہم اپنی سجیشن جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا عروسہ, مجھے یہ بتائیں کہ کیا اسٹیپس ہیں جو کہ فالو کیے جاتے ہیں کسی بھی سافٹ ویئر کی کوالٹی ایشورنس کے لیے؟ ہم بیسیکلی موسٹلی پروجیکٹس میں 2 میتھڈالوجیز فالو کرتے ہیں, ایک ایجائل میتھڈالوجی اور ایک پلان ڈریون میتھڈالوجی. پلان ڈریون میتھڈالوجی میں یہ ہوتا ہے کہ ہم پلان کر لیتے ہیں اسٹیپس میں کہ پہلے فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوگی, اس کے بعد جو ہے بیک اینڈ ڈیولپمنٹ ہوگی, اس کے بعد ٹیسٹنگ ہوگی اور اس کے بعد ہم فارورڈ کریں گے کلائنٹ کو. ایجائل میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں ورژنس کریٹ ہوتے ہیں پروجیکٹ کے, ایک ورژن کریٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد اس کی کوالٹی ایشورنس جو ہے وہ ہو جاتی ہے, پھر سیکنڈ ورژن کریٹ ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس کی ٹیسٹنگ, تھرڈ ورژن کے بعد اس کی ٹیسٹنگ, اور اس کے بعد ہم اوور آل اینڈ پہ ٹیسٹنگ کر لیتے ہیں اور پھر ہم کلائنٹ کو فارورڈ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم کوالٹی ایشورنس میں موسٹلی یہ چیک کرتے ہیں کہ وہ بیسیکلی جو نان فنکشنل ریکوائرمنٹس ہیں وہ ان کو ایک ویب سائٹ جو ہے وہ انہیں فلفل کر رہا ہے کہ نہیں, جس میں ہمارے پاس یوزیبلٹی ہم چیک کرتے ہیں, پرفارمنس چیک کرتے ہیں, اور ریلائبلٹی, اویلیبلٹی, اس طرح کی ساری نان فنکشنل ریکوائرمنٹس جو ہے ہم اس میں چیک کر لیتے ہیں. اپلیکیشن سافٹ ویئر کی کلاسیفیکیشن کی بات کریں تو ویسے تو دیر از نو ہارڈ اینڈ فاسٹ رول جس میں ہم اپنی ایپس کو کلاسیفائی کر سکیں, کیونکہ بہت ہی ڈائیورس فیلڈ ہے اپلیکیشن کو ڈیولپ کرنا. بٹ میجر کلاسیفیکیشن کو دیکھتے ہیں کہ کتنے ٹائپس کی اپلیکیشن ہمیں اویلیبل ہیں مارکیٹ کے حوالے سے. نمبر 1 از دی فری ویئر, نمبر 2 از دی شیئر ویئر, نمبر 3 از دی اوپن سورس اپلیکیشن, اینڈ نمبر 4 از دی کلوزڈ سورس سافٹ ویئر یا اپلیکیشنس. سو چلیے ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں فری ویئر کو. جس طرح کہ نیم آپ کو بتا رہا ہے کہ فری ویئر یعنی یہ وہ سافٹ ویئر یا وہ اپلیکیشنز ہیں جو کہ فری ہوتی ہیں یوز کرنا. آپ جب چاہیں ان کو انسٹال کریں اور ان کو یوز کریں, آپ کو اس کی پیمنٹ جو ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہوتی استعمال کرنے کے لیے. جس طرح ہم فیس بک کی بات کریں, اسکائپ کی بات کریں, انسٹاگرام ہے, ٹویٹر ہے, یہ تمام وہ اپلیکیشنز ہیں, یا گوگل کے ریلیٹڈ جتنی اپلیکیشنز ہیں, گوگل میپس ہو گئے, جی میل ہو گئی, ان تمام کے لیے آپ کو پے نہیں کرنا پڑتا اور صرف آپ اس کو انسٹال کریں اور اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو دے آر the type of the freeware software اور applications. The second type is the shareware, یعنی یہ وہ applications ہیں یا وہ سافٹ ویئر ہے جو کہ آپ تھوڑے ٹائم کے لیے وداؤٹ پیمنٹ یوز کر سکتے ہیں. یعنی ٹرائل ورژن جو ہے وہ 15 days 30 days کا ٹرائل ورژن ہوتا ہے جو کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد وین یو آر سیٹسفائڈ کہ جی آپ کو یہ والی اپلیکیشن واقعی استعمال کرنی ہے اینڈ اٹ از یوزفل فار یو, تو پھر آپ کو اس کی پیمنٹ کرنی پڑتی ہے, اینڈ دین یو کین یوز دی ہول ورژن آف دی سافٹ ویئر. اس کی ایگزامپلس میں شامل ہیں ہمارے پاس PHP ڈیبگر ہے, گیٹ رائٹ ہے, اڈوب ایکروبیٹ ہے, جس طرح, یا ہم ونزپ کی بات کریں, یا اسپیشلی ہم اگر ونڈوز کی بات کریں تو ونڈوز کو آپ کو پرچیز کرنا پڑتا ہے, اینڈ یو ہیو the license key, you should have the license key to install it and use the all the features. اور آپ دیکھنے میں آتا ہے کہ مختلف لوگ جو ہیں وہ انٹرنیٹ سے جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ لائسنس ونڈو نہ حاصل کریں بلکہ کریکڈ ورژن جو ہے وہ انسٹال کر لیں. اب کریکڈ ورژن ہو سکتا ہے, ٹرائل ورژن ہو سکتا ہے. دا تھرڈ ٹائپ از دی اوپن سورس سافٹ ویئر. اوپن سورس سافٹ ویئر نام سے کچھ ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ اوپن ہے, تو اوپن کیا ہے, جو اس کا سورس کوڈ ہے وہ اوپن ہے اور وہ اویلیبل ہے کہ آپ اس کو یوز کر کے جو ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں, اس کے کوڈ کو. ایون کوڈ کے اندر اگر آپ ایڈیشنل فیچرز امبیڈ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. جس طرح اگر ہم HTML کی بات کریں تو اوپن سورس لینگویج ہے اور اس کے ساتھ آپ جتنا چاہیں پلے کریں, اور اس میں ڈفرینٹ فیچرز جو ہیں وہ آپ ایڈ آن کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اگر ہم فی کے حوالے سے بات کریں تو اوپن سورس میں موسٹلی فی پے نہیں کرنی پڑتی, لیکن کبھی کبھی آپ کو صرف لائسنس فی وچ از ویری منیمل فی
فی وہ آپ کو ضرور کبھی کبھی پے کرنی پڑتی ہے. اگر ہم اگزامپلس کو دیکھیں اوپن سورس کی تو اپاچی ویب سرور کی بات کریں, موڈل جو ہے جس طرح ہم اینیمیٹڈ کائنڈ آف ڈرائنگ بیس جب ہم ویڈیوز بناتے ہیں تو اگر ہم اس کی موڈل کی بات کریں جو کہ وچ از ویری پاپولر ناؤ ڈیز, اور اس کے لیے آپ کو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ فی پے کرنی پڑتی ہے تھوڑی سی, لیکن اٹس این اوپن سورس اور آپ اس میں چینج کر سکتے ہیں. دا لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دا لیسٹ, جو لاسٹ ٹپ ہم ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے جی کلوزڈ سورس سافٹ ویئر. اور کلوز سورس سافٹ ویئر نام سے بالکل ڈیفینیٹلی بالکل واضح ہے کہ آپ کا جو سورس کوڈ ہے وہ کلوزڈ ہے, یعنی وہ اویلیبل نہیں ہے ٹو اے کامن مین. جبکہ اگر ہم بات کریں تو بیسکلی اس کو سیکرٹ رکھا جاتا ہے کہ جو ہمارا سافٹ ویئر ہے اس کا کوڈ کہیں آؤٹ نہ ہو جائے, وہ ریپلیکیٹ نہ ہو جائے, کوئی اور اس کو یوز نہ کر لے, یا ویسی ہی کوئی اپلیکیشن جو ہے وہ لانچ نہ کر دے بنا کے. تو یہ بیسکلی کسٹمڈ ہوتی ہے کسی بھی پرٹیکولر آرگنائزیشن کے لیے یا پرسنل یوز کے لیے بنائی جاتی ہے, اور اس کو کلوز رکھا جاتا ہے اس کے سورس کوڈ کو تاکہ وہ دوبارہ سے یوز نہ ہو سکے. پہلے تو میں اوپن سورس اور کلوز سورس کے درمیان میں ڈفرینس بتانا چاہوں گا. اٹس مور لائک وین یو آر ڈیسائڈنگ بٹوین اوپن سورس اینڈ کلوز سورس, اٹس مور لائک بائنگ اور رینٹنگ اے ہاؤس. فار ایگزامپل اوپن سورس ہے کہ آپ نے اپنا ہاؤس بائی کیا ہے, اس میں آپ کچھ بھی چینجنگ کر سکتے ہو. کارپیٹ آپ نے چینج کرنا ہے, یو کین پینٹ دا والس, آپ 2 رومس کو ان کی وال توڑ کے ایک روم بنا سکتے ہو, یو کین ڈو وٹ ایور یو وانٹ. بٹ کلوز سورس ہے اٹس لائک یو رینٹنگ اے ہاؤس, اس میں آپ کو آپ ہاؤس کون سا لینا ہے آپ چوز تو کر سکتے ہو, بٹ فلیکسیبلٹی نہیں مل سکتی کہ آپ اس میں چینجنگ نہیں اتنی کر سکتے. آپ پینٹس کر سکتے ہو, آپ کو آنر آپ کو پرمیشن دے سکتا ہے, بٹ آپ میں بھی کارپیٹ چینج نہ کر سکو, آپ 2 رومس کو اٹیچ نہیں کر سکتے. تو میں پریفر کرتا ہوں ایز اے ڈیولپر کہ اوپن سورس پلیٹ فارم یوز کیا جائے, جو کہ آج کل مینلی یوز ہو رہا ہے ورڈ پریس, جس میں آپ اپنی مرضی کی ایک بہت ہی خوبصورت اور ایفیشینٹ ویب سائٹ بنا سکتے ہیں یوزنگ اونلی پلگنس. اس میں اتنی کوئی ریسٹرکشنس نہیں ہیں. پلگنس کے ایک اسپیسیفک فیچرس ہوتے ہیں نو ڈاؤٹ, بٹ آپ انہیں کسٹمائز کر سکتے ہیں یوزنگ PHP, CSS, جاوا اسکرپٹ. آپ کوئی بھی اس میں اپنا فیچر اپنی مرضی کا اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. اٹس ایزی ٹو یوز, بس آپ کو تھوڑا سا نو ہاؤ ہونا چاہیے لینگویج کا, اینڈ اٹس آل ڈن. مجھے لگتا ہے کہ آج کل کے ایڈوانس ٹیکنالوجی نے بہت ہیلپ آؤٹ کیا اسٹوڈنٹس کو بھی. جیسے میں نے لاسٹ 6 منتھ ایک پروجیکٹ کیا جو کہ یونیورسٹی آف کوئنس لینڈ میں ایک ڈپارٹمنٹ ہے سینٹر آف مائکروسکوپی, میں نے ان کا ویکیپیڈیا بنایا. بیسیکلی میں نے ایک سافٹ ویئر یوز کیا میڈیا وکی, اس کی ایک ٹیمپلیٹ یوز کی اور اس کے اندر نیویگیشن بار اور سائڈ بار سب چیزوں کو یوز کر کے ایک پورا ایک ایسا اسٹرکچر ڈیولپ ہو گیا جس کے اندر اسٹوڈنٹس کو یا یوزر کو یا کوئی بھی ایک نارمل پرسن کچھ بھی سرچ کرے گا, فار ایگزامپل جو بھی لکھے گا اس کی سارے ریفرنسز ایزیلی سرچیبل ہو جائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. آئی ہوپ کہ آپ کو سافٹ ویئرس جو ہیں وہ اچھی طرح آپ کو ہیلپ ملی ہوگی انڈرسٹینڈ کرنے میں کتنے ٹائپس آف سافٹ ویئر ہیں, اپلیکیشن سافٹ ویئر کیسے کام کرتا ہے, سسٹم سافٹ ویئر کیسے کام کرتا ہے, ہارڈ ویئر کیسے لنک کرتا ہے اس کے ساتھ. آج کے لیے اتنا ہی جی, مجھے دیجیے اجازت. ٹل دین ٹیک کیئر, خدا حافظ.